बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और पाकिस्तान का सारा कर्जा 130 अरब डॉलर का है। जी हाँ, पाकिस्तान का ये कर्जा जो है इससे कई गुना यानी 40 गुना ज़्यादा मादनियात पाकिस्तान की ज़मीन के अंदर मौजूद हैं। इनकी मकदार क्या है, किसने ये सर्वे किया और अब क्या होने वाला है, ये मेरे आज के बोलते कालम का मौजू है। क्योंकि एक बड़ी खुशखबरी थी, मैंने कहा बड़ी खुशखबरी को बड़े तरीके से ही सुनाना चाहिए। आज वीकेंड है और ये खुशखबरी आप सुनना आपका हक है। जो लोग मायूसी फैलाते हैं, जो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में कुछ नहीं है, उनके लिए ये सिर्फ पैगाम है कि पाकिस्तान में 1680 ट्रिलियन के ज़खायर मौजूद हैं और ये 130 अरब इसके सामने कुछ भी नहीं। आप इसको इस तरह से समझें, अगर मैं इसको आम और साफ अल्फाज में बताना चाहूँ तो 130 अरब डॉलर का पाकिस्तान ने कर्जा देना है। उससे 46 गुना ज़्यादा दौलत जो है पाकिस्तान की ज़मीन के अंदर मुख्तलिफ मिनरल्स और मादनियात और धातों की सूरत में मौजूद है। और ये सर्वेज़ मुकम्मल कर लिए गए हैं। किसने किए हैं, ये भी आपको बताना ज़रूरी है कि नेशनल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बनी थी 2023 में, जिसकी सरबराही जो है हमारे फील्ड मार्शल हाफिज़ आसिम मुनीर कर रहे हैं। उसने तमाम कंपनीज़ के साथ मिलकर, बैरून मुल्क की कंपनीज़ और पाकिस्तानी कंपनीज़ के साथ मिलकर रेयर अर्थ मिनरल्स और मादनियात और इसके अलावा जो सोना चांदी है या तेल गैस है, उन तमाम की खोज जो है उसको तकरीबन मुकम्मल कर लिया है। जो तहमीना लगाया गया है वो बहुत ज़्यादा है, यानी इतना तहमीना है 6 ट्रिलियन की अगर मादनियात हैं तो आप इसको यूँ समझें कि 1680 अरब रुपया जो है पाकिस्तान के पास मौजूद है। और पाकिस्तान का सारा कर्ज जो है 130 अरब डॉलर है। और ये कर्ज उतारने के बावजूद भी अगर हम इन मादनियात को उसी तेज़ी के साथ जिस तेज़ी के साथ हम निकाल रहे हैं निकालते चले गए तो आने वाले चंद एक साल के अंदर अंदर सारा कर्ज उतर जाएगा। ये 130 बिलियन डॉलर का जो कर्ज है, अरब डॉलर का जो कर्ज है, ये नहीं रहेगा। इससे 46 गुना दौलत यानी कर्ज देकर भी हमारे पास इतनी रकम होगी कि पाकिस्तान दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शामिल हो जाएगा। पाकिस्तान ने रेयर अर्थ मिनरल्स जो कि यूज़ होते हैं बैटरीज़ में और खलाई तहकीक में और मुख्तलिफ़ किस्म की जो सनतें हैं उनमें उनकी फ़रोख्त शुरू भी कर दी है। और अमेरिका को हमने नियोडियम और प्रासोडियम जैसी रेयर अर्थ मिनरल जो हैं फ़राहम भी किए हैं। इसके अलावा पाकिस्तान की कंपनी है FWO, उसने एक अमेरिकी कंपनी USSM के साथ 500 मिलियन का मुआहदा भी किया है कि मज़ीद इलाकों में खोज लगाई जाए। पाकिस्तान में सोने के ज़ाहिर मैंने आपको जिस तरह से बताया था कोहाट के इलाके में मिले हैं, इसी तरह से चागी के इलाके में भी मिले हैं। नियोडियम और सोडियम के बारे में तो मैंने आपको पहले से बता दिया। इसके अलावा पंजाब में लोहे के बेशुमार बेपनाह ज़ाहिर मौजूद हैं और इसके साथ साथ यहाँ पर और मिनरल्स भी जो हैं वो मौजूद हैं जिनको निकाला जाना मकसूद है। और वो निकाल कौन रहा है, मैंने आपको बताया SIFC जो कि नेशनल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल ये निकालेगी। और यही वजह है कि सऊदी अरब में जो मिनरल्स के हवाले से सिम्पोजियम हो रहा है उसमें पाकिस्तान को खुसूसी तौर पर बुलाया गया है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान दुनिया भर से आई वहाँ कंपनीज़ के साथ जो है अपने तल्लुकात जो हैं उनमें बेहतरी लाए, जो ख़यालात हैं और जो डाटा है उसका तबादला हो और पाकिस्तान उनकी तजर्बात की रोशनी में मज़ीद सीखे। पाकिस्तान की 14 कंपनीज़ जो हैं जा रही हैं। अली परवेज़ मलिक जो फेडरल मिनिस्टर हैं उन्होंने इस बात को कंफर्म किया है कि सऊदी अरब में होने वाले मिनरल्स का जो इन्वेस्टमेंट फोरम है उसमें पाकिस्तान की 14 कंपनी जा रही है। लेकिन बात यहाँ भी रुकेगी नहीं, यानी इससे आगे भी है। जी हाँ, अप्रैल में पाकिस्तान इसी तरह की एक वर्ल्ड वाइड फोरम जो है मिनरल्स के हवाले से उसका इनेकाद पाकिस्तान के अंदर कर रहा है। अप्रैल में ये होनी है, अप्रैल 2026 में। और उसमें भी दुनिया भर से कंपनीज़ को मदऊ किया जाएगा और उस मौके पर भी बेशुमार मुआहदात पर दस्तखत होंगे। मुख्तलिफ इलाके हैं, कहाँ गिलगित बल्तिस्तान चुल्स्तान सब वहाँ से शुरू होगा, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, फिर बलूचिस्तान, सिंध, तमाम एरियाज़ में जो है सर्वेस जो हैं उनको मुकम्मल कर लिया गया है। तभी ये तहमीना लगाया गया है कि पाकिस्तान के पास
معدنیات کی صورت میں اتنی دولت موجود ہے جو پاکستان کا نہ صرف سارا قرضہ اتارے گی بلکہ پاکستان کو دنیا کے امیر ترین ممالک میں لے کر جائے گے۔ اسی لیے قرآن میں بار بار کہا گیا کہ یہ مایوسی جو ہے گناہ ہے، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جو نوجوان اس طرح کے خیالات رکھتے ہیں اور اس طرح کے آج کل مختلف سوشل میڈیا پر لکھ رہے ہیں کہ باہر چلے جائیں، وہ رک جائیں، نہ جائیں۔ ہاں، اگر آپ کا مستقبل بہتر آپ کو باہر نظر آتا ہے تو ضرور جائیں، لیکن پاکستان ایسا گیا گزرا ملک اب نہیں ہے۔ پاکستان ایک مالا مال دولت مند ملک ہے، اور یہ دولت جو ہے زمین کے اندر ہے۔ ہم نے صرف اس کو ڈرل کرنا ہے اور نکال کر باہر لا کر استعمال میں لانا ہے، اور پاکستان جو ہے یہ کام شروع کر چکا ہے۔ ریکارڈنگ سے کیا سونا نہیں نکل رہا، کیا ہم نے کوہاٹ میں نے کل ہی اس پر ایک ویلاگ کیا تھا، جو آئل ہم نے ڈسکور کیا ہے، آئل اور گیس، اس کی بڑی مقدار جو ہے اس کو نکالنا شروع نہیں کیا، جس پر میں نے کہا تھا کہ ہمارے وزیر اعظم بہت خوش ہیں اور انہوں نے کہا کہ مزید ڈرلنگ ہونی چاہیے۔ اصل میں پاکستان میں ساری چیزیں پہلے سے بھی موجود تھیں، نہیں تھی تو وہ ول نہیں تھی جو پاکستان کو ترقی دے سکتی تھی، نہیں تھا تو وہ جذبہ نہیں تھا جو پاکستان کو ترقی یافتہ ممالک میں لے جا سکتا تھا، نہیں تھا تو وہ قوت ایمانی نہیں تھی جس کے ذریعے پاکستان کو اسلامی دنیا ہی نہیں پوری دنیا کے لیے ایک مثال بنا کر پیش کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان میں یہ ریئر ارتھ منرل، یہ معدنیات، یہ سونا چاندی، یہ تیل و گیس ایسے ہی نہیں نکل رہے، اس کے پیچھے اللہ کی خاص مہربانی کار فرما ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی شاید اسی میں رضا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آنے والے دنوں میں دنیا کے امیر ترین ممالک میں شامل ہو۔ یہاں پر بھی لوگ جو ہیں خوشحالی دیکھیں، لمبا عرصہ ہو گیا ہمیں قرض کے بوجھ تلے دبے، اور قرض کتنا ہے؟ سارا 130 ارب ڈالر، اور اس کو اتارنے میں اس سے 40 گنا زیادہ دولت ہمارے پاؤں کے نیچے یعنی ہماری زمین کے اندر موجود ہے، جس کو نکالنے کے لیے کبھی کوئی کاوش نہیں کی گئی۔ اب یہ نیشنل انویسٹمنٹ جو ہے فیسیلیٹیشن کونسل جو ہے اس نے اس پر کام کیا ہے اور بے پناہ کام کیا ہے۔ یہ دولت بھی آئے گی، سی پیک بھی بنے گا، چین پوری دنیا کی تجارتی جو راہداری ہے وہ پاکستان کو قرار دے چکا ہے، اور دولت کی ریل پیل ہونے والی ہے۔ ہاں، اگر آپ کا ابھی بھی دل نہیں لگتا پاکستان میں، اجازت ہے، جائیں، باہر جائیں، اپنی قسمت آزمائیں، ہو سکتا ہے آپ کا رزق جو ہے بیرون ملک لکھا ہو۔ ہم تو بھائی یہیں کے رہنے والے ہیں، اتنے سال یہاں پر گزار لیے، ہمیں کبھی کوئی تنگی ترشی نہیں آئی، اب بھی آنے والی نہیں ہے، اور ہم اللہ کی رحمت سے نا امید بھی نہیں ہیں، اور ہمیں پوری امید ہے کہ پاکستان آنے والے دنوں میں دنیا کے امیر ترین ممالک میں شامل ہوگا۔ اور یہ رپورٹ جو ہے اس بات کا بیان ثبوت ہے کہ پاکستان کی زمین کے اندر بے پناہ دولت آج بھی موجود ہے، اور اس کو نکالنے کے کام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کچھ منرلز ہم نے باہر بیرون ملک بھجوائے بھی ہیں، اور باقی منرلز بھی ہم بھجوائیں گے، نہ صرف منرلز بلکہ سونا چاندی اور گیس اور تیل بھی جو ہے اس کو بھی فروخت کیا جائے گا۔ پاکستان کا مستقبل روشن ہے، پاکستان کے بدخواہوں کو جو ہے وہ مایوسی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہاں، جو اللہ کی رحمت پر یقین رکھتے ہیں وہ کبھی مایوس نہیں ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔